बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की शदीद धमकियां। ईरानी पासदारान इनकलाब का कहना है कि ऑपरेशन वादा सादक 4 की 95वीं लहर के तहत कुवैत, बहरीन, मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल में मुतअद्दिद मकामात को निशाना बनाया गया। पासदारान इनकलाब के मुताबिक इस कार्रवाई में जिन अहदाफ को निशाना बनाया गया, इनमें अमरीकी फ़ौजी तनसीबात, इसराइल से वाबस्ता एक तजारती जहाज़ और इसराइल के कई इलाके शामिल थे जिन पर मुख्तलिफ मिसाइल निज़ाम इस्तेमाल किए गए। ईरान के ख़ातमुल अंबिया सेंटर हेडक्वार्टर्स के तर्जमान इब्राहिम जुल्फ़िकारी ने वाज़ेह अल्फाज में खबरदार करते हुए कहा है कि मज़ीद जारहियत का जवाब पूरे खित्ते में शदीद रद्दअमल की सूरत में दिया जाएगा। ईरान को शिकस्त देने का तस्वर अब एक दलदल में बदल चुका है जिसमें मुखालफिन खुद धंस जाएंगे। दूसरी जानिब खातमुल अंबिया सेंटर हेडक्वार्टर के कमांडर अली अब्दुल्लाही ने सख्त बयान देते हुए कहा है कि जारहियत की सूरत में अमेरिका और इसराइल के लिए जहन्नम के दरवाजे खोल दिए जाएंगे। मशरक़ वस्ता जंग में अमेरिका की जानिब से अमेरिका को सख्त जवाब देने का सिलसिला जारी है और अमेरिकी अफवाज को अब तक का सबसे बड़ा धचका लगा है। एक दिन में अमेरिका के 8 तैयारे तबाह हुए या इन्हें नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा, ताहम अमेरिका ने 2 लड़ाका तैयारे तबाह होने की तस्दीक कर दी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं डोनाल्ड ट्रंप की मुतनाज़ा पोस्ट पर अमरीकी सियासतदान बरस पड़े, सदर को नाअहल करार दे दिया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के गुज़िश्ता रोज़ ईरान के खिलाफ नाजेबा और धमकी अमेज़ बयानात ने न सिर्फ आलमी सतह पर हलचल मचा दी बल्कि खुद अमेरिका के अंदर भी शदीद रद्दअमल को जन्म दे दिया है। जहां अहम सियासतदानों ने सदर के जहनी तवाज़ुन पर सवालात उठा दिए हैं। अमरीकी सेनेट में अपोजिशन लीडर चक शूमर ने ट्रंप के बयान को एक बेकाबू पागल शख्स करार देते हुए कहा है कि सदर सोशल मीडिया पर जंगी जराइम की धमकियां दे रहे हैं और इत्तेहादियों को दूर कर रहे हैं जो अमेरिका के वकार के लिए नुकसानदेह है। इसी तरह सेनेटर बेर्नी सैंडर्स ने डोनाल्ड ट्रंप के बयानात को खतरनाक और जहनी तौर पर गैर मुतवाजन करार देते हुए कांग्रेस से फौरी मुदाखलत और जंग खत्म करने का मुतालबा कर दिया। उनका कहना था कि 1 माह कबल शुरू की गई जंग ने पहले ही हजारों जानें ले ली हैं और मजीद तबाही का खदशा बढ़ रहा है। अमरीकी सेनेटर क्रिस मर्फी ने भी सख्त रद्दअमल देते हुए कहा है कि अगर वो काबीना में होते तो आयन की 25वीं तरमीम पर गौर शुरू कर देते जो सदर को ओहदे के लिए नाअहल करार देने का रास्ता फराहम करती है। इसी तरह रिपब्लिकन रहनुमा टेलर ग्रीन ने भी, जो कभी डोनाल्ड ट्रंप की करीबी इत्तेहादी समझी जाती थीं, अब खोलकर मुखालफत में आ गई हैं। उन्होंने कहा है कि डोनाल्ड ट्रंप पागल हो चुके हैं और इनकी पॉलिसियां ना सिर्फ अमरीकी आवाम बल्कि दुनिया भर के मासूम लोगों को खतरे में डाल रही हैं। उनके मुताबिक अमेरिका और इसराइल ने बगैर जवाब जंग शुरू की और अब इसके नतायज भुगत रहे हैं। दूसरी जानिब ईरानी सदारती दफ्तर के तर्जुमान मेहदी तबतबाई ने वाज़ह कर दिया है कि ईरान आबना हुर्मज़ इसी सूरत खोलेगा जब जंगी नुकसानात का अजाला किया जाएगा, जबकि डोनाल्ड ट्रंप की धमकियों और गैर महज़ब अल्फाज को उन्होंने मायूस और गुस्से का इजहार करार दिया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आज फौजी क़यादत के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। अहम ऐलान मुतवक्का। व्हाइट हाउस के तर्जुमान के मुताबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आज अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे जिसमें ईरान से जारी कशीदगी के मामले पर अहम गुफ्तगू होगी। तर्जुमान ने बताया कि सदर डोनाल्ड ट्रंप अमरीकी वक्त के मुताबिक दोपहर 1 बजे जबकि पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 10 बजे मीडिया से खिताब करेंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस व्हाइट हाउस की ब्रीफिंग रूम में होगी और इसमें आला फौजी क़यादत भी सदर के हमरा मौजूद होगी। व्हाइट हाउस के मुताबिक ये प्रेस कॉन्फ्रेंस अमरीकी मीडिया के मुसलसल इसरार पर मुनक्किद की जा रही है जिसमें सदर डोनाल्ड ट्रंप ईरान से मुतल्लिक जारी सूरत हाल और मुमकिन इक़दामात पर सवालात के जवाब देंगे। सियासी व सफारती हलकों में इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को इंतहाई अहम करार दिया जा रहा है जहाँ खित्ते की मौजूदा कशीदगी के तनाजुर में बड़े ऐलानात का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं इसराइली फ़ौज में जबरी भर्ती के खिलाफ एहतजाज। इसराइल में जबरी भर्ती के खिलाफ एहतजाज में फ़ौजी भर्ती मरकज़ के सामने भगदड़ मच गई। मकबूजा बैतुल मक़दस में इसराइली फ़ौज में जबरी भर्ती के खिलाफ
یہودی فرقہ حریدی نے احتجاج کیا، مظاہرین نے ریل سروس بند کرنے کی کوشش کی۔ اسی دوران مظاہرین اور پولیس آمنے سامنے آ گئے۔ مظاہرین اور پولیس کے درمیان جھڑپیں ہوئیں، جس کے نتیجے میں متعدد افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ اس موقع پر اسرائیلی پولیس، جن میں گھڑ سوار دستے بھی شامل تھے، نے مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے کارروائی کی، جس کے بعد صورتحال انتہائی کشیدہ ہو گئی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکی میڈیا کا دعویٰ ہے کہ امریکہ، ایران اور علاقائی ثالثوں کے گروپ کی ممکنہ 45 روزہ جنگ بندی کی شرائط پر بات چیت ہو رہی ہے۔ امریکی ویب سائٹ کا ذرائع سے دعویٰ ہے کہ امریکہ، ایران اور علاقائی ثالثوں کا ایک گروپ ممکنہ 45 دن کی جنگ بندی کی شرائط پر بات کر رہا ہے، جو جنگ کے مستقل خاتمے کا باعث بن سکتی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اگلے 48 گھنٹوں میں کسی جزوی معاہدے تک پہنچنے کے امکانات کم ہیں، لیکن یہ آخری کوشش جنگ میں اضافے کو روکنے کا واحد موقع ہے۔ امریکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق بتایا جا رہا ہے کہ ثالث 2 مرحلوں پر مشتمل ڈیل کی شرائط پر تبادلہ خیال کر رہے ہیں۔ پہلا مرحلہ ممکنہ 45 روزہ جنگ بندی کا ہوگا۔ اسی دوران جنگ کے مستقل خاتمے پر بات چیت ہوگی۔ رپورٹ کے مطابق دوسرا مرحلہ جنگ کے خاتمے پر ایک معاہدہ ہوگا۔ مذاکرات کے لیے اضافی وقت درکار ہو تو جنگ بندی میں توسیع کی جا سکتی ہے۔ خبرساں ایجنسی کا کہنا تھا کہ وائٹ ہاؤس اور امریکی محکمہ خارجہ نے رپورٹ پر تبصرہ کرنے سے گریز کیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ چین کی روس کے ساتھ مل کر مشرق وسطی کی کشیدگی کم کرنے کے لیے تعاون کی پیشکش۔ چین کے وزیر خارجہ وانگ ای نے کہا ہے کہ چین مشرق وسطی میں جاری کشیدگی میں کمی لانے اور مشترکہ کوششوں کے لیے روس کے ساتھ مل کر تعاون کرنا چاہتے ہیں۔ چینی سرکاری خبرساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق چین کی کمیونسٹ پارٹی کی سینٹرل کمیٹی کے سیاسی بیورو کے رکن اور وزیر خارجہ وانگ ای نے روسی ہم منصب سرگئی لاروس سے ٹیلی فونک گفتگو کی اور علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ وانگ ای نے کہا کہ چین اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے فریم ورک کے اندر رہتے ہوئے اہم مسائل پر بروقت رابطہ کاری برقرار رکھنے اور مشرق وسطی میں کشیدہ صورتحال بہتر کرنے کے لیے مشترکہ کوششیں، علاقائی امن و استحکام کی حفاظت اور دنیا کے لیے سیکیورٹی بحال رکھنے کے لیے روس کے ساتھ مل کر کام جاری رکھنے کا خواہاں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ چین اور روس کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے مستقل رکن کے طور پر اصولی معاملات پر شفافیت اور انصاف کا اصول برقرار رکھنا چاہیے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ مشرق وسطی کی صورتحال مسلسل خراب کشیدہ ہوتی جا رہی ہے اور مزید بدتر صورتحال اختیار کر رہی ہے، اور آبِ حرمت سے نقل و حمل یقینی بنانے کے لیے بنیادی حل کا دار و مدار فوری جنگ بندی اور جنگ کے خاتمے پر ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ایران نے ہمارے حملوں کا جواب دیا تو بھاری قیمت چکانا پڑے گی، اسرائیلی وزیر دفاع نے خبردار کر دیا۔ اپنے ویڈیو پیغام میں اسرائیلی وزیر دفاع نے کہا ہے کہ اگر ایران نے امریکی و اسرائیلی حملوں کے جواب میں اسرائیل پر اپنے حملے جاری رکھے تو ایرانی قیادت کا تعاقب اور انہیں ہلاک کرنے کا سلسلہ جاری رہے گا، اور اسی کے ساتھ ساتھ اہم ایرانی تنصیبات کو نشانہ بنایا جاتا رہے گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ جب تک میزائل داغے جاتے رہیں گے اور اسرائیلی شہروں کو نشانہ بنایا جاتا رہے گا، ایران کو بھاری قیمت چکانا پڑے گی، جس کے نتیجے میں اس کے قومی انفراسٹرکچر اور نظام کی عملی صلاحیتیں مفلوج ہو جائیں گی۔ اسرائیلی وزیر دفاع کا مزید کہنا تھا کہ ہم ایرانی قیادت کا تعاقب اور اسے غیر مؤثر بنانے کے ساتھ ساتھ ایران بھر میں سیکیورٹی اہداف اور اسٹریٹجک وسائل پر بھی حملے جاری رکھیں گے۔ خیال ہے کہ 28 فروری سے شروع ہونے والے امریکی و اسرائیلی حملوں کے نتیجے میں ایران میں متعدد سیاسی اور عسکری رہنما شہید ہو چکے ہیں، جن میں رہبر اعلیٰ آیت اللہ خامنہ ای بھی شامل ہیں۔ ان حملوں میں ایران کی صنعتی تنصیبات، پلوں اور شہری مقامات کو بھی نشانہ بنایا گیا ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔